दोस्तों, अनका के बारे में बाज लोगों का ख्याल है कि ये एक अनोखा परिंदा है जो पहाड़ के बराबर अंडा देता है और इसकी परवाज बहुत दूर दराज तक होती है। इसको अनका इस वजह से कहते हैं क्योंकि इसकी गर्दन तोप की तरह सफ़ेद होती है। कहते हैं कि ये परिंदा गुरूब आफ्ताब के मौके पर होता है। इस परिंदे के मुतल्लिक़ काज़ूनी का कौल है कि ये तमाम परिंदों में से बड़ा परिंदा होता है। हाथी को अपने पंजे से इस तरह उठा कर ले जाता है जैसे चील चूहे को उठा कर ले जाती है। ज़माना कदीम में अनका इंसानों के साथ रहता था, लेकिन इंसानों को इससे अजियत पहुंचती थी, इसलिए इंसानों का इसके साथ रहना दुश्वार हो गया। चनाचे एक दफ़ा का जिक्र है कि वो किसी दुल्हन को जेवर समेत उठा कर ले गया था। इस पर हज़रत हंज़ला अलैहिस्सलाम ने इसे बद्दुआ दी, लिहाजा अल्लाह ताला ने इसे बहरे मुहित के किसी जजीरे में हित्ता इस्तवा पर मुंतकिल कर दिया। इस जजीरे में इंसानों का गुजर नहीं है, मगर इस जजीरे पर जंगली जानवर अज किस्म हाथी, गैंडा, भैंसा और गाय बैल बकसरत मौजूद हैं। अनका जिस वक्त परवाज करता है तो इसके परों की आवाज़ ऐसी निकलती है जैसे कि बिजली गरज रही है या जोर का सैलाब बह रहा हो। ये 1000 वर्ष जिंदा रहता है। जब इसकी उम्र 500 वर्ष की हो जाती है तो नर मादा से जुफ्ती करता है। जब अंडे देने का वक्त आता है तो मादा को बहुत तकलीफ होती है। हकीम अरस्तू तालिस ने अपनी किताब अन्नाउत में लिखा है कि अनका मगरब का शिकार किया जाता है और इसके पंजों से पानी पीने के बड़े बड़े प्याले बनाए जाते हैं। अनका के शिकार करने का तरीका यह है कि अव्वल 2 बैल खड़े किए जाते हैं और इनके दरमियान एक किस्म की घास बिछा दी जाती है और बैलों पर बड़े बड़े पत्थर लाद कर खूब बोझ कर दिया जाता है और ऐन घास के मुताबिक एक कोठरी बनाकर इसमें एक शख्स हाथ में आग लेकर छुपकर बैठ जाता है। अनका इन बैलों पर हमला करता है और जब इसके नाखून इन दोनों बैलों या एक बैल के जिस्म में घुस जाते हैं तो वो इनको पत्थरों के बोझ की वजह से जल्दी नहीं उठा पाता। इस वक्त वो छुपा हुआ आदमी हाथ में आग लेकर इस कोठरी से निकलता है और इसके परों को आग लगा देता है, जिस वजह से इसके पर जल जाते हैं और वो उड़ नहीं पाता। हकीम अरस्तू का कहना है कि अनका का जिस्म बैल जैसा और इसकी हड्डियां परिंदों जैसी होती हैं और ये शिकारी परिंदों में सबसे बड़ा परिंदा होता है। अमामुल अलामा बुल बका मकामत हरीरी की शरह में लिखते हैं कि अहले रस के यहाँ एक पहाड़ था जिसको मैं कहते थे। इसकी बुलंदी 1 मील थी और इस पर परिंद बकसरत रहते थे, जिसमें अनका भी था। ये साल भर में 1 मर्तबा पहाड़ पर आता था और परिंदों को उठा कर ले जाता था। 1 साल ये भूखा रहा क्योंकि इसको परिंदे नहीं मिल सके थे, इसलिए क्योंकि जब इसकी आमद का जमाना आता था तो परिंदे इस पहाड़ को छोड़कर किसी और दूसरी जगह छुप कर बैठ जाते थे। चनाचे इस साल इसने आबादी का रुख किया और वहां से पहले एक लड़के को और फिर एक लड़की को उठा कर ले गया। लोगों ने अपने नबी हजरत हंज़ला बिन सफवान से इसकी शिकायत की। चनाचे आपकी बद्दुआ से अनका पर बिजली गिरी और इसको हलाक कर दिया। किसी दूसरे शख्स का कौल है कि इस पहाड़ का नाम फतह था जहाँ पर अनका आकर रहता था। अनका के हलाक होने के बाद असहाबे रस ने अपने नबी हजरत हंज़ला अलैहिस्सलाम को शहीद कर दिया, जिसकी पादाश में अल्लाह ताला ने इस कौम को हलाक कर दिया। इस कौम के पास एक कुआं था जिसका नाम अदल था। ये इन लोगों की मलकियत में था जो हलाक शुदा कौम समूद के बाकी मांदा अफराद थे। इस कौम का बादशाह बहुत ही खुशखल्क और मुनसफ मिजाज था। इस कुएं से पूरा शहर और इनके मवेशी शराब होते थे। ये कुआं इनके लिए बहुत ही बाबरकत था और बहुत से लोग इसकी पासबानी के लिए मामूर थे। ये कुआं इनके लिए अल्लाह ताला की तरफ से बहुत बड़ा इनाम था। इस कुएं के अलावा यहाँ और कोई चश्मा नहीं था। इस कौम का बादशाह जब मर गया तो इस कौम ने इसकी लाश पर एक किस्म का रोगन मला ताकि वो गलने और सड़ने से महफूज रहे, क्योंकि लोगों का ये दस्तूर था कि जब कभी इनके यहाँ कोई मुअज़्ज़ज़ शख्स मर जाता तो उसकी लाश इसी मुअज़्ज़ज़ तरीके से महफूज रखते थे। इस बादशाह का मरना इनके लिए बहुत बुरा साबित हुआ, क्योंकि इस बादशाह के मरने के बाद इनका निज़ाम सल्तनत दरहम बरहम होने लगा। चनाचे सल्तनत की ये हालत देखकर सारी कौम रोने पीटने लगी। चनाचे शैतान मलून को इस कौम को गुमराह करने का अच्छा मौका हाथ आ गया। शैतान मुर्दा बादशाह के जिस्म में दाखिल होकर कहने लगा कि मैं मरा नहीं हूँ और ना कभी मरूंगा, बल्कि मेरे और तुम्हारे दरमियान एक ज़ाहरी हिजाब हो गया है ताकि मैं देखूं कि तुम लोग मेरी अदम मौजूदगी में क्या करते हो। ये बात सुनकर सब लोग बहुत खुश हुए और उनमें से जो लोग मुमताज थे इनके इमाम से इन्होंने बादशाह और लोगों के दरमियान एक पर्दा डाल दिया ताकि पर्दे के पीछे से वो इनसे मिलता रहे।
اس کے بعد قوم نے اس بادشاہ کا ایک بت بنا کر پردے کے پیچھے لاش کے متصر رکھ دیا اور پھر اس بت سے یہ آواز آنے لگی کہ میں نہ کھاتا ہوں نہ پیتا ہوں اور نہ مجھ کو کبھی موت آئے گی، میں ہی تمہارا معبود ہوں۔ مگر یہ سب شرارت اسی شیطان کی تھی جو بادشاہ کے مردہ جسم میں داخل ہوا تھا اور بادشاہ کے لہجے میں اس قوم سے ہم کلام ہوتا تھا۔ اس طرح کافی تعداد میں لوگ اس کی تصدیق کرنے لگے۔ کچھ لوگ ایسے بھی تھے جو اسے ماننے والوں کو شیطانی لوگ کہتے تھے، مگر ان لوگوں کی تعداد قلیل تھی۔ جو کوئی خدا ترس مومن ان لوگوں کو سمجھاتا کہ یہ شیطانی لوگ ہیں، آپ ان کی تصدیق نہ کریں، اس پر لوگ اسے ڈانٹ ڈپٹ کر خاموش کروا دیا کرتے تھے۔ چنانچہ دھیرے دھیرے اس قوم میں کفر اور بت پرستی کا آغاز ہوا، اور جب اس قوم کی سرکشی بڑھ گئی تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر ایک نبی مبعوث فرمایا جس پر خواب میں وحی نازل ہوتی تھی۔ یہ نبی حضرت حنظلہ علیہ السلام تھے۔ آپ نے اس قوم کو بہت سمجھایا کہ اس بت کے اندر روح نہیں ہے بلکہ شیطان اس کے اندر سے بولتا ہے، اور یہ کہ حق تعالیٰ کسی مخلوق کی صورت میں ظاہر نہیں ہوتا، لہٰذا تمہارا یہ مرا ہوا بادشاہ ہرگز خدا کی خدائی میں شریک نہیں ہو سکتا۔ آپ نے لوگوں کو چند نصیحتیں فرمائی، مگر ان لوگوں نے نصیحتوں پر عمل نہیں کیا، بلکہ الٹی یہ قوم آپ کی دشمن بن گئی، آپ کو اذیتیں پہنچانے لگی اور آپ کو شہید کر دیا، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر عذاب نازل فرمایا۔ اور ایک رات جب یہ قوم کھا پی کر آرام سے سو گئی تو اللہ تعالیٰ نے اس کنویں کو خشک کر دیا۔ صبح کو جب لوگ جاگے تو ان کو یہ حال معلوم ہوا، اور آخر میں ان کا یہ نتیجہ نکلا کہ پوری قوم مویشیوں سمیت پیاس سے تڑپ تڑپ کر مر گئی، اور پوری بستی درندوں کا مسکن بن گئی، اور بجائے انسانوں کے جنوں اور شیروں کی آوازیں آنے لگیں، اور تمام باغات خاردار جھاڑیوں میں تبدیل ہو گئے۔ علامہ طبری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ابن خلقان نے اپنی تاریخ میں لکھا ہے کہ مصر کے چڑیا خانے میں ایسے عجیب و غریب پرندے جمع تھے جو کسی بادشاہ کے پاس بھی نہیں تھے۔ ان پرندوں میں عنقا بھی تھا، اس کے منہ پر داڑھی اور سر پر ایک چھتا تھا جس میں مختلف قسم کے رنگ تھے۔ عنقا کی نسل اب ختم ہو چکی ہے اور اب یہ دنیا میں کہیں اور نہیں پایا جاتا۔ کتاب ربیع الابرار میں حضرت ابن عباس سے منقول ہے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں اللہ تعالیٰ نے ایک جانور پیدا کیا جس کا نام عنقا تھا۔ اس کے ہر دو جانب 4 بازو تھے اور اس کا چہرہ انسانوں کے چہرے کے مشابہ تھا، اور اس کو اللہ تعالیٰ نے ہر شے سے حصہ عطا کیا تھا، یعنی اس جانور میں ہر جاندار کی مشابہت تھی، خاص طور پر پرندوں میں جو خصوصیات ہیں وہ اس میں موجود تھیں۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی جانب وحی بھیجی اور فرمایا کہ میں نے 2 پرند عجیب و غریب پیدا کیے ہیں، اور جو بیت المقدس کے ارد گرد جانور ہیں ان کو ان کا رزق قرار دے دیا ہے۔ چنانچہ اس جوڑے سے عنقا کی نسل بڑھی۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو گئی تو یہ جانور دور جنگلات کی طرف منتقل ہو گئے اور وہاں پر برابر جنگلی جانوروں کو کھاتے رہے، اور پھر جب اس جانور نے انسانوں پر بھی ہاتھ صاف کرنا شروع کر دیا تو لوگ حضرت خالد بن اسنان علیہ السلام کی خدمت اقدس میں پیش ہوئے اور عنقا کی شکایت کی۔ چنانچہ آپ نے اس کے لیے بد دعا فرمائی، جس کی وجہ سے اس جانور کی نسل ختم ہو گئی اور دنیا میں اس کا وجود باقی نہ رہا۔ دوستو ویڈیو اچھی لگنے کی صورت میں سے لائک کریں، کمنٹ کریں اور اپنے دوستوں سے شیئر کریں، اور جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل برین ٹی وی کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اسے سبسکرائب کرتے ہوئے بیل آئکن پر کلک کر کے آل نوٹیفیکیشن کو انیبل کر لیں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔